बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी हरकतों से ये साबित करने की पूरी कोशिश कर रही है कि 9 मई के वाकयात में उनका पूरा पूरा ताल्लुक है। अच्छा, मुझे समझ नहीं आती कि इनको बात की समझ क्यों नहीं आती। ये जानबूझकर ऐसी हरकतें करते हैं कि जानबूझकर ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि 9 मई के वाकयात के साथ उनका पूरा पूरा ताल्लुक है। एक तरफ ये कहते हैं जी हमारे खिलाफ प्लानिंग हो गई, हमारे खिलाफ साजिश हो गई, 9 मई हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया गया और हमारे खिलाफ बिला वजह झूठे मुकदमात बना दिए गए, हमारे लोगों को पकड़ लिया गया, जेलों में बंद कर दिया गया, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हो गया, ये हो गया, वो हो गया। यहां समझ इस बात की नहीं आती कि आपका दिमाग काम नहीं करता, आपको बात की समझ क्यों नहीं आती। जानबूझकर आप 9 मई के साथ टक्कर क्यों लगा रहे हैं और क्यों इस बात को साबित करने की पूरी लगन में लगे हुए हैं कि 9 मई के साथ आपका पूरा पूरा वास्ता है। देखिए, बात सुने, फौज ने ट्रायल किया सिविलियंस का 9 मई के वाकयात के हवाले से। ये एक अलग डिबेट है कि उनका ट्रायल होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था, सजा सही हुई, गलत हुई। लेकिन 9 मई के वाकयात में जिन लोगों को पकड़ा गया उनके खिलाफ एविडेंस मौजूद थी, उनके खिलाफ तस्वीर मौजूद थी। जलाओ, गिराओ, तोड़ फोड़, दंगा फसाद, जो कुछ भी उन्होंने किया, इसकी बाकायदा तौर पर फोटोज भी मौजूद हैं, इसकी वीडियोस भी मौजूद हैं और इसके साथ साथ पूरा एविडेंस भी मौजूद है। चलें, फौज ने उनका ट्रायल किया, इन्होंने कन्फेशन भी किया और इन लोगों को सजा भी हो गई। 2 साल से लेकर 10 साल तक इनको सजा सुनाई गई। इमरान खान का भांजा भी इसमें मुलव्वस पाया गया, उसके खिलाफ भी जुर्म साबित हो गया, उसको भी 10 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। और इनमें से 67 यानी 67 अफराद ने रहम की अपील की, माफी मांगी कि जी हमसे गलती हो गई है, हमसे गुनाह हो गया, हम तौबा करते हैं, आइंदा हम इस तरह की कोई गलती नहीं करेंगे, हमें माफ कर दिया जाए। तो चले, फौज ने उनको माफ कर दिया, 19 लोगों को। ये एक अलग बात है कि उनकी सजा ऑलमोस्ट पूरी हो चुकी थी और अगर उन्हें माफ ना भी किया जाता तो चंद दिनों के अंदर अंदर उन्होंने रिहा हो जाना था। लेकिन बहरहाल इनमें से 19 अफराद की रहम की और माफी की दरखास्त को कबूल कर लिया गया और उन्हें रिहा कर दिया गया। लेकिन जैसे ही उनकी रिहाई होती है तो उनको वेलकम किया जाता है केपी के हाउस में। क्यों क्यों वेलकम किया जाता है? मतलब उन्होंने कोई बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दे दिया, उन्होंने कोई कश्मीर फतह कर दिया, उन्होंने पाकिस्तान के लिए कोई बड़ी अपनी खिदमात सर अंजाम दी कि आपने उनको हीरोज की तरह वेलकम किया, वहां पर उनके एजाज में तकरीब की गई। गलत बात है। जो मुजरम हैं, जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं, जो पाकिस्तान की सालमियत को नुकसान पहुंचाते हैं और उनके खिलाफ जुर्म साबित हो जाता है, उनके खिलाफ एविडेंस होती है, तस्वीर होती हैं, वीडियोस होती हैं, कन्फेशंस होती हैं, माफी मांगते हैं, सजा मिलती है, माफ कर दिया जाता है, तो फिर उन लोगों को रिहा होने के बाद इस तरह से वेलकम करना बहुत ही गलत और स्टूपिड बात है। और मैं बड़े भरपूर अल्फाज में इस तरह के कंडक्ट की मजम्मत करूंगा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस हवाले से भी समझ नहीं आती कि जब आपका यह कहना कि 9 मई के वाकयात के साथ आपका कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है, तो फिर आप इन लोगों को, इन मुजरमों को जिनके खिलाफ जुर्म साबित हो चुका है, इनको ओन क्यों करते हैं? आप अगर यह कहते हैं कि आपका 9 मई के वाकयात के साथ कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है, तो फिर आप ये क्यों नहीं कहते कि जिन लोगों के खिलाफ जुर्म साबित हो चुका, जिनको सजा हो चुकी, हमारा उनके साथ कोई वास्ता है नहीं, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उनका कोई ताल्लुक ही नहीं है? या आप ये क्यों नहीं कहते कि जिन लोगों के खिलाफ जुर्म साबित हो चुका है, बेशक उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, लेकिन हम उनसे एलानी लातल्लुकी करते हैं। जो लोग पाकिस्तान के दुश्मन हैं, पाकिस्तान की सालमियत को नुकसान पहुंचाते हैं, तोड़ फोड़ करते हैं, जलाओ गिराओ करते हैं, तनसीबात को नुकसान पहुंचाते हैं, हमारा उनके साथ कोई वास्ता नहीं है, एलानी लातल्लुकी आप क्यों नहीं करते? फिर जिनके खिलाफ जुर्म साबित होता है, उनको सजा होती है, आप कहते हैं कि हम इन मुजरमान के केसेस को खत्म करने के लिए अपील फाइल करेंगे। जब आप ये समझते हैं कि 9 मई के वाकयात के साथ आपका कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है और आप ये कहते हैं कि आपके खिलाफ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया, तो फिर फौज ने तो उन बंदों को गिरफ्तार कर लिया जो कि वहां पर मौके पे मौजूद थे और तोड़ फोड़ कर रहे थे और अपनी बाकायदा वीडियोस भी बना रहे थे और उनके खिलाफ जुर्म साबित भी होता है, वो इतराफ जुर्म भी करते हैं।
آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ فالس فلیگ آپریشن ہے، فوج نے اپنے ہی بندوں کو چھوڑا، انہوں نے یہ سب واقعات کیے، تو پھر فوج نے جب اپنے ہی بندوں کو پکڑ کر ان کو سزا دے دی تو پھر آپ کو تو اس کے اوپر احتجاج نہیں کرنا چاہیے، آپ کو تو خوشی منانی چاہیے کہ چلیں جی ٹھیک ہے، فوج نے اپنے ہی بندوں کو پکڑ کر ان کو سزا سنا دی ہے۔ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کے واقعات کے ساتھ آپ کا واسطہ کوئی نہیں ہے، تو پھر جن لوگوں کے خلاف جرم ثابت ہو چکا، جن کو معاف بھی کیا گیا، ان کو چھوڑ دیا گیا، آپ پھر ان کو شیلٹر دے رہے ہیں، ان کے اعزاز میں تقریب کر رہے ہیں، ان کو پروٹوکول دے رہے ہیں، ان کو ہیروز کے طور پہ پیش کر رہے ہیں۔ غلط بات ہے۔ میرا خیال ہے کہ آپ کا یہ کنڈکٹ آپ کے کھاتے مزید پڑ جائے گا۔ میرا خیال ہے کہ جو مذاکرات کا سلسلہ شروع ہوا ہے وہ آپ کے اس کنڈکٹ کی وجہ سے کسی منطقی نتیجے پر نہیں پہنچ سکے گا۔ میرا خیال ہے کہ آپ کے اس رویے کی وجہ سے آپ کو پھر مزید ریلیف نہیں دیا جائے گا، اور پھر جتنے بھی آپ کے 9 مئی کے حوالے سے لوگوں کو پکڑا گیا ہے ان کو اب مزید معافی نہیں ملے گی، اور اب جیسے جیسے ان کے ٹرائل ہوتے جائیں گے، ان کے جرم ثابت ہوتے جائیں گے، ان کو سزائیں ہوتی جائیں گی، پھر ان کو ریلیف نہیں ملے گا، ان کو معافی نہیں ملے گی۔ عمران خان کے پھر اب مزید مقدمات ختم نہیں ہوں گے، ان کو بھی ریلیف نہیں ملے گا۔ تو میرا خیال ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں، کسی نتیجے پر پہنچ جائیں، ان کو ریلیف مل جائے، کوئی نیا مقدمہ ان کے خلاف درج نہ کیا جائے، ان کی رہائی ہو جائے، ان کو معافی مل جائے، عمران خان کی رہائی ہو جائے، تو پھر انہیں اس طرح کے کرمنلز کو جن کے خلاف جرم ثابت ہو چکا ہے انہیں پروٹیکٹ نہیں کرنا چاہیے، ان کو اون نہیں کرنا چاہیے، ان کا والہانہ استقبال نہیں کرنا چاہیے، اور انہیں ہیرو کے طور پر پیش نہیں کرنا چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا یہ کنڈکٹ غلط ہے، کرمنلز کو اس طرح سے پروٹوکول نہیں دینا چاہیے تھا۔ اچھا جی، اس کے علاوہ شاہ محمود قریشی صاحب کہتے ہیں کہ مذاکرات کی ضرورت پاکستان کو ہے، ناکامی جمہوریت کے لیے خطرہ ہوگی۔ انسدادی دہشت گردی عدالت لاہور میں پیشی کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ پاکستان نازک موڑ پر کھڑا ہے، میری دعا ہے کہ مذاکرات کسی منطقی نتیجے تک پہنچے، کیونکہ مذاکرات کی ضرورت پاکستان کو ہے، تحریک انصاف کو نہیں۔ اچھا، پاکستان تحریک انصاف کی یہاں پر بھی مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اب حکومت کے ساتھ آپ کے باقاعدہ مذاکرات شروع ہو چکے ہیں، اس کا پہلا سیشن ہوا، اچھے ماحول میں ہوا، آپ نے کہا کہ اب دوسرے سیشن میں ہم عمران خان صاحب سے ملاقات کریں گے، مشاورت کے بعد پھر ایک چارٹر آف ڈیمانڈ ریٹن فارم کے اندر آپ کے سامنے رکھیں گے کہ ہمارے یہ فلاں فلاں مطالبات ہیں۔ چلیں، اب دوسرا سیشن کل 2 جنوری کو ہو گیا، لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے چارٹر آف ڈیمانڈ پیش نہیں کیا، حالانکہ آپ ٹائم لے چکے تھے، 10-15 دن کا ٹائم آپ کو مل چکا تھا، اور عمران خان صاحب سے آپ کی ملاقات ہو چکی تھی۔ تو میرا خیال ہے کہ آپ کو پھر ریٹن فارم میں آپ کی جو بھی ڈیمانڈز تھی وہ رکھنی چاہیے تھی۔ آپ نے زبانی کہہ دیا جی عمران خان کو رہا کر دو، اسیران کو رہا کر دو، 9 مئی اور 26 نومبر کی واقعات کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن بنا دو۔ ایسے نہیں ہوتا۔ آپ اگر اپنے معاملات میں سیریس ہیں، آپ اگر سنجیدگی کے ساتھ اس مذاکرات کو لے کے چلنا چاہتے ہیں، تو آپ کو سب سے پہلا کام تو یہ کرنا چاہیے کہ 31 جنوری کی جو ڈیڈ لائن آپ نے دی ہوئی ہے نا، آپ ڈیلنگ ٹیکٹ بھی استعمال کر رہے ہیں، اور 31 جنوری کی ڈیڈ لائن بھی آپ نے دی ہوئی ہے، تو وہ ڈیڈ لائن کو باہر نکالیں۔ آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات کسی نتیجے پر پہنچ جائیں، تو پھر آپ سول نافرمانی کی تحریک کی جو دھمکی ہے اس کو بھی باہر نکالیں۔ آپ اگر اپنے مذاکرات میں سنجیدہ ہیں تو پھر آپ کو یہ ڈیلنگ ٹیکٹ استعمال نہیں کرنے چاہیے کہ جی عمران خان صاحب سے ہم دوبارہ ملاقات کرنا چاہتے ہیں، نیکسٹ جب میٹنگ ہوگی تو پھر ہم اپنی چارٹر آف ڈیمانڈ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ میرا خیال ہے کہ اگر آپ سنجیدہ ہیں تو آپ کو پھر جب کل کا جو سیشن گزرا اس میں اپنی ڈیمانڈ ریٹن فارم کے اندر حکومت کے سامنے رکھنی چاہیے تھی، تاکہ اس کے اوپر بات چیت ہوتی، ڈائیلاگ ہوتے، اور اس کا جو بھی کوئی کنکلوژن نکلنا تھا وہ نکل جاتا۔ تو میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یہاں پر بھی ایک غلطی کر رہی ہے، جان بوجھ کر اس سارے پروسیس کو لیٹ کیا جا رہا ہے۔ اب پتہ نہیں، ایک طرف تو مجھے یہ کنفرم ہے نا کہ حکومت بس ٹال مٹول کرنا چاہتی ہے، حکومت مذاکرات میں سنجیدہ نہیں ہے، بظاہر وہ ایکٹنگ کر رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ سنجیدہ ہیں، بات کرنا چاہتے ہیں، کوئی نہ کوئی نتیجہ ہم نکالنا چاہتے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کا کنڈکٹ ہے وہ بھی مجھے سنجیدہ نظر نہیں آتا، اور جو حکومت کا کنڈکٹ ہے وہ بھی مجھے سنجیدہ نظر نہیں آتا۔ اور ان مذاکرات کا جو نتیجہ نکلنے والا ہے، جو میرا خیال ہے، وہ میں آلریڈی آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں کہ میرے مطابق یہ مذاکرات کسی پازیٹیو نتیجے پر نہیں پہنچیں گے، عمران خان کی رہائی نہیں ہوگی، 9 مئی کے واقعات میں ملوث جو ملزم ہیں ان کی رہائی نہیں ہوگی،
اور जुडिशल कमीशन नहीं बनाया जाएगा। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मुज़ाकरात मुस्बत नतीजे पर जाने चाहिए वरना हुकूमत डगमगा जाएगी। मुज़ाकरात की नाकामी जमहूरियत के लिए खतरा होगी। मुज़ाकरात होने दे, हुकूमत वक्त पूरा करती है या नहीं वो बात की बात है। पीटीआई रहनुमा ने कहा कि इमरान खान की सोच और फैसला मुल्क के मफाद के लिए है। तहरीक इंसाफ ने नेक नीति से मुज़ाकरात का अमल शुरू किया है। जमहूरियत के दावेदार संजीदगी से मुज़ाकरात आगे बढ़ाएं। चले जी, आप ये बात तो करते हैं कि मुज़ाकरात आगे बढ़ाएं, लेकिन फिर मैं वही बात करूंगा कि आपका कंडक्ट क्या है। आप तो इसको जानबूझ के लेट कर रहे हैं, हालांकि ये काम आपको कल कर लेना चाहिए था ताकि बात आगे बढ़ती, लेकिन आपने वक्त जाया किया। अब नेक्स्ट सेशन में फिर आप वही काम करेंगे जो कि आपको कल कर लेना चाहिए था। उनका कहना था हमारा कोई नाजायज मुतालबा नहीं है, जो सियासी कैदी हैं इनको रिहा किया जाए, जमानत तो कत्ल के मुलजिम को भी मिल जाती है। हम 1.5 साल से जेल में हैं, जमानत मिली ना केस शुरू हुआ। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि बिलावल को पता होना चाहिए कि मुल्क की जरूरत क्या है। आज तक सिविल मिलिट्री इत्तेफाक से ही तरक्की मुमकिन हुई, सियासी दानिशमंदी वक्त की जरूरत है। अच्छा जी, इसके अलावा अली मीन गंडापुर का कहना है कि पाकिस्तान तरजीह है, इसके लिए मिलकर बात करेंगे। चले जी, शुक्र है कि अली मीन गंडापुर साहब को भी कुछ अकल आई है कि मामलात मुज़ाकरात के जरिए से ही हल होते हैं। धमकी से, ताकत के इस्तेमाल से, इस्लामाबाद के ऊपर हमला करने से, यलगार करने से, मुल्क बंद करने की बात करने से, सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू करने से, आखिरी काल देने से इस तरह मामलात हल नहीं होते। चलें, शुक्र है कि उन्होंने भी कोई अच्छी और अकल की बात की है कि हमें मिलकर बैठकर मामलात को हल करना चाहिए। अच्छा जी, इसके अलावा गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का कहना है कि पीटीआई और हुकूमत के मुज़ाकरात में कुछ नजर नहीं आ रहा। तो मैं गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की बात पे इत्तेफाक करता हूं। मेरा भी ख्याल यही है कि ये आंख मचोली का खेल जारी है। मेरा भी यही ख्याल है कि ये टॉम एंड जेरी का खेल जारी है और मुज़ाकरात किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंचेंगे। मेरा ख्याल है कि गवर्नर साहब सही कह रहे हैं कि पीटीआई और हुकूमत के मुज़ाकरात में कुछ नजर नहीं आ रहा। अच्छा, जिसके अलावा राजा परवेज अशरफ साहब ने कहा है कि इस वक्त मुज़ाकराती कमेटी का माहौल बेहतर है, वक्त आने पर आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ और इमरान खान भी बैठ सकते हैं। तो बहरहाल मेरा ऐसा ख्याल नहीं है कि इमरान खान साहब जरदारी साहब के साथ बैठना पसंद करेंगे या नवाज शरीफ के साथ बैठना पसंद करेंगे। चले, ये एक अलग बात है कि माजी में वो ये बात कहते रहे कि जरदारी चोर है, नवाज शरीफ चोर है, ये डाकू हैं, ये लुटेरे हैं, व्हाटएवर, ये कमजोर हैं, इनके पास मैंडेट कोई नहीं, मैं इनसे बात नहीं करूंगा, मैं ताकतवर बंदे से बात करूंगा। लेकिन चलें, ये बर्फ पिघलती पिघलती अब इस बात के ऊपर आ गई है कि हुकूमत के साथ बातचीत का सिलसिला शुरू हो गया है। लेकिन जब इमरान खान साहब से इस हवाले से बात की गई, ये बात सबसे पहले की थी राना सनाउल्लाह साहब ने कि नवाज शरीफ को, जरदारी को और इमरान खान को मिलकर पाकिस्तान के लिए बैठना चाहिए। तो जब सहाफी ने इमरान खान साहब से इस हवाले से सवाल पूछा तो उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ के पास अब कुछ भी नहीं है, वो 12वां खिलाड़ी है, तो मैं उसके साथ नहीं बैठना चाहूंगा। तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब नवाज शरीफ के साथ बैठना नहीं चाहेंगे। हालांकि इमरान खान साहब को यह बात तस्लीम कर लेनी चाहिए कि मरियम नवाज है तो वो नवाज शरीफ की बेटी है। नवाज शरीफ खुद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का सदर है। अगर इस वक्त पाकिस्तान का जो वजीर आजम है वो नवाज शरीफ का भाई है, आप उसकी हैसियत को निगेट नहीं कर सकते। आप अगर समझते हैं कि हमें मिल बैठना चाहिए, हमें मुज़ाकरात करने चाहिए, हमें पाकिस्तान की बेहतरी के लिए बातचीत करनी चाहिए, तो मेरा ख्याल है कि राना सनाउल्लाह साहब की बात भी सही है और परवेज अशरफ ने भी बात सही कही कि नवाज शरीफ को, जरदारी को और इमरान खान को मिलकर बैठना चाहिए। लेकिन मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब जरदारी के साथ और नवाज शरीफ के साथ बैठना नहीं चाहेंगे। अच्छा जी, वजीर आजम का कहना है कि फितरतुल ख्वारिज के दहशतगर्दों को खत्म करने का वक्त आ चुका है। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद के लिए बनाई गई एपेक्स कमेटी के अजलास में खिताब करते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना था कि पाकिस्तान में घुस बैठे, खास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद हैं। दुश्मन मजमूम मकासद के लिए गात लगाए बैठा है, पाकिस्तान से बाहर एजेंट बैठे हैं, दोस्त नमा दुश्मन बाहर बैठे हैं। वजीर आजम का कहना था कि दोस्त नमा दुश्मन पाकिस्तान के खिलाफ कैंपेन चला रहे हैं, ये बहुत बड़ा खतरा है। इस्लामाबाद पर यलगार हुई, सोशल मीडिया पर झूठ का तूफान उठाया गया, डिजिटल महाज पर पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगला जा रहा है, सोशल मीडिया पर हकायक को मसख करके प्रोपेगेंडा किया जाता है। डिजिटल दहशतगर्दी से निपटने के लिए इकदाम की जरूरत है। तो मेरा ख्याल है कि ये जितनी भी तनकीद हो रही है ना, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर हो रही है। तो मेरा ख्याल है कि हुकूमत को भी थोड़ा सा हौला हाथ रखना चाहिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी थोड़ा सा हौला हाथ रखना चाहिए। अगर अब दोनों पार्टीज की तरफ से बज़ाहिर संजीदगी का मुजाहरा किया जा रहा है कि हम बैठ रहे हैं, हम मुज़ाकरात कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी कोई ऐसी बात नहीं करनी चाहिए कि जिसकी बुनियाद पर मुज़ाकरात का सिलसिला रुक जाए, और हुकूमत को भी कोई ऐसी बात नहीं करनी चाहिए
کہ جس سے مذاکرات کے راستے میں کوئی رکاوٹ پیدا ہو، تو میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کو اس طرح کی تنقید نہیں کرنی چاہیے تھی۔ انہوں نے کہا کہ سرحد پار سے پاکستان کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں، سرحد پار سے ہونے والی کارروائیوں کا منہ توڑ جواب دیا ہے اور دیں گے۔ پاکستان کے اندر دشمنوں کے سہولت کار موجود ہیں، دشمن کے سہولت کار پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے سازشوں میں مصروف ہیں۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں دشمن ہمیں نقصان پہنچانے کے لیے کارروائیوں میں مصروف ہے۔ ہمیں معلوم ہے کہ ملک دشمنوں کو کون کون سے ممالک سہولت فراہم کر رہے ہیں، لیکن ہمارا قومی مفاد سپریم ہے، صوبوں کے ساتھ مل کر امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنایا جائے گا۔ اچھا جی، اس کے علاوہ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے محمود خان اچکزئی کا کہنا تھا کہ جس حکومت کے پاس جائز مینڈیٹ ہی نہیں ہے، اس سے کس بات کے مذاکرات ہو رہے ہیں؟ ہم مذاکرات کی کامیابی کے لیے دعا کریں گے، مگر جہاں یہ معاملہ ہو وہاں دعا قبول نہیں ہوتی۔ تو میرا خیال ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب کو بھی اب پنگا لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اگر یہ کہیں گے کہ ان کے پاس مینڈیٹ کوئی نہیں ہے، وہ جعلی حکومت ہے، وہ فارم 47 کی حکومت ہے، ان کے ساتھ مذاکرات نہیں ہونے چاہیے، تو پھر آپ کو دعا کرنے کی بھی کیا ضرورت ہے؟ جب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جعلی حکومت ہے اور ان کے ساتھ بات چیت نہیں ہونی چاہیے، تو میرا خیال ہے کہ آپ یہ غلط بات کر رہے ہیں۔ جب بات چیت کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے تو میرا خیال ہے کہ آپ کو تھوڑا سا اپنے اوپر کنٹرول رکھنا چاہیے اور کوئی اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف کو بھی نہیں کرنی چاہیے، کسی بھی دوسری جماعت کو نہیں کرنی چاہیے، اور حکومت کو بھی کوئی ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تاکہ یہ جو سلسلہ شروع ہوا ہے اس کا کوئی نہ کوئی نتیجہ نکل سکے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور ان سے مدارس رجسٹریشن پر صوبوں میں قانون سازی کے لیے کردار ادا کرنے کی درخواست کی ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف نے مولانا فضل الرحمان کو قانون سازی کے لیے حمایت کی یقین دہانی کرائی ہے۔ اس کے علاوہ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے عظمیٰ بخاری نے کہا کہ ہمیں ملک میں انتشار اور فساد کا ایندھن بننے والے بچوں سے ہمدردی ہے۔ ایک طرف ان کے والدین ترلے منتیں کرتے ہیں اور پھر یہ بچے باہر نکل کر عمران خان کی زبان استعمال کرتے ہیں۔ اگر اب بھی 9 مئی کرنا چاہتے ہیں تو پھر معافی نہیں ملنی چاہیے۔ اچھا، میں سمجھتا ہوں کہ اگر حکومت یہ سمجھتی ہے نا، یا فوج یہ سمجھتی ہے کہ جن لوگوں کو معاف کیا گیا ان کے اوپر کو بہت بڑا احسان کیا گیا ہے، تو میرا خیال ہے ایسی بات نہیں ہے۔ انہوں نے آلموسٹ اپنی سزا مکمل کر لی تھی، اور معافی بھی صرف ان لوگوں کو دی گئی ہے جنہیں میکسیمم سزا 2 سال ہوئی تھی۔ تو میرا خیال ہے کہ اگر انہیں معاف نہ بھی کیا جاتا تو چند دنوں تک ان کی معافی ویسے ہی ہو جانی تھی، مطلب کہ ویسے ہی انہوں نے رہا ہو جانا تھا۔ عظمیٰ بخاری نے عمران خان اور وزیر اعلیٰ علی من گنڈا پور پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہاؤس میں بلوائیوں کے اعزاز میں تقریب ہوئی ہے اور ریاست کے خلاف کام کرنے والوں کو شاباش دی جاتی ہے۔ پاک فوج کو بھی سوچنا چاہیے کہ ایسی جماعت کے لیے رعایت ہونی چاہیے یا نہیں۔ چلیں، اس حوالے سے میں پہلے بات کر چکا ہوں اور میں اس کی مذمت بھی کر چکا ہوں کہ جو کرمنلز ہیں، جن کا جرم ثابت ہو چکا، جن کو سزا ہو چکی، جنہوں نے اعتراف جرم بھی کر لیا اور جن کی معافی بھی قبول کر لی گئی، بے شک انہوں نے چند دنوں بعد رہا ہو جانا تھا، لیکن پھر بھی فوج نے ان کو معاف کیا ہے کیونکہ انہوں نے ریٹن فارم میں اپلیکیشن دی تھی کہ ان کو معاف کیا جائے۔ اور جب کسی مجرم کو معاف کر دیا گیا یا اسے چھوڑ دیا گیا اور وہ پاکستان مخالف سرگرمیوں میں ملوث تھا اور اس کے خلاف جرم ثابت ہوا، تو میرا خیال ہے کہ کے پی کے حکومت کو اس طرح کے کرمنلز کو ویلکم نہیں کرنا چاہیے تھا، انہیں پروٹوکول نہیں دینا چاہیے تھا، انہیں ہیرو کے طور پر پیش نہیں کرنا چاہیے تھا، ان کے اعزاز میں کوئی تقریب نہیں کرنی چاہیے تھی۔ جو کیا گیا وہ غلط کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح کے بلوائیوں کو اگر ایسا ریلیف ملے گا تو پھر اس ملک میں 9 مئی بار بار ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی اگر اپنی غلطیوں پر شرمندہ نہیں تو معافی نہیں ملنی چاہیے۔ اچھا، میں سمجھتا ہوں کہ 9 مئی کا جو واقعہ ہو گیا، اب فوج جس طرح سے متحرک ہے یا جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا، جس طرح سے مقدمات بنائے گئے، جس طرح سے گرفتاریاں ہوئیں، جس طرح سے ان کو سزائیں دی جا رہی ہیں، تو میں توقع کروں گا کہ اب آئندہ کبھی بھی پاکستان میں 9 مئی جیسے واقعات نہیں ہوں گے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔